अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम कबूल करने से पहले मेरा नाम माया फ्यूजी था और अब मेरा नाम मदीहा है। मुझे बचपन से ही इस्लाम के मुतालिक कोई बहुत ज़्यादा मालूमात नहीं थी और जो थोड़ी बहुत मालूमात थी वो भी सब गलत थी और मैं इस्लाम को पसंद नहीं करती थी। इसकी वजह थी मीडिया, क्योंकि मीडिया बताता है कि इस्लाम का मतलब है दहशतगर्दी। मगर मुझे इस बात का अंदाज़ा बहुत बाद में हुआ, जब मैं बड़ी हुई, कि नहीं, इस्लाम बतौर मज़हब दहशतगर्दी नहीं सिखाता। ये कुछ लोग हैं जिनके अमाल की वजह से आप सारे मुसलमानों को गलत नहीं कह सकते। मगर बचपन में मैं मुसलमानों से बहुत डरती थी। फिर जब मैं यूनिवर्सिटी के चौथे साल में थी तो मैं यहाँ जापान दावा सेंटर आई। यहाँ मैं पहली बार अपनी यूनिवर्सिटी की एक सहेली के साथ आई थी। वो यहाँ जॉब करती थी। मगर यहाँ दावा सेंटर के जो शेख साहब हैं, ये मुझे बहुत अच्छे से मिले और पहली मर्तबा में किसी मुसलमान से मिली तो मुझे लगा कि जो कुछ मैं इस्लाम के मुतालिक समझती थी सब गलत था। और फिर मेरा यहाँ अक्सर आना जाना रहने लगा। फिर जब मुझे अंदाज़ा हुआ कि इस्लाम इतना खौफनाक मजहब नहीं है जितना कि इस दावा सेंटर से बाहर के लोग इस्लाम से खौफजदा हैं, तो मैंने चाहा कि बाहर के लोगों को भी बताऊं कि इस्लाम अच्छी चीज़ है। मुझे इस्लाम के अंदर जो चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद आई वो 2.5% ज़कात का माल लेने का निज़ाम था, जिसने मुझे सबसे ज़्यादा इंस्पायर किया कि कैसे आज से 1400 से भी ज़्यादा साल पहले इस्लाम ने माशी मसावात कायम करने का ऐसा निज़ाम मुरतब किया जिसमें आप अमीरों से पैसा लेकर गरीबों की ज़िंदगी आसान बनाते हैं। मेरे बारे में ये पूछा जाए कि मैं इस्लाम की तरफ कैसे माइल हुई, तो मैंने जब यहाँ दावा सेंटर में आना शुरू किया तो मुझे पता चला कि यहाँ कितने लोग आते हैं और इस्लाम कबूल करते हैं। तो मुझे भी तजस्सुस हुआ कि आखिर इस्लाम में ऐसा क्या है कि लोग इस्लाम की तरफ इस तरह खींचे चले आ रहे हैं। मैंने सोचा कि इस्लाम के मुतालिक मालूमात हासिल की जाए और ज़िंदगी में कुछ नया सीखने में हर्ज भी नहीं है। तो मैंने सिर्फ जानने और नॉलेज हासिल करने के लिए यहाँ आना शुरू किया और यहाँ इनके लेक्चर अटेंड करना शुरू किए। उस वक्त मेरा मकसद इस्लाम कबूल करना नहीं था। मेरा मकसद सिर्फ सीखना था कि इस्लाम क्या कहता है। तो यूँ कह ले कि मैं यहाँ सिर्फ मालूमात लेने आई थी ताकि बाहर के लोगों को बता सकूं कि इस्लाम बुरा मज़हब नहीं है। मगर जब मुझे यहाँ आते हुए 6-7 महीने हो गए, तब मेरे साथ 2 अजीब चीज़ें हुई जो मैं कभी नहीं भुला सकती। पहली है कि मुझे पोर्क यानी सूअर का गोश्त बहुत पसंद था, मगर ना जाने क्यों अचानक मुझे वो बहुत बदमज़ा लगने लगा। मैं किसी भी रेस्टोरेंट में जाती और पोर्क ऑर्डर करती, मगर मुझे उसका जायका इतना बदमज़ा लगता कि मैं एक निवाले के बाद ही खाना छोड़ देती। तो इस्लाम में पोर्क हराम है और अल्लाह ने मेरा पोर्क खाना बंद करवा दिया था। दूसरा अजीब वाकया जो मेरे साथ पेश आया वो एक ख्वाब था। जब मैंने पोर्क खाना छोड़ दिया तो उसके 2 हफ्ते बाद मुझे एक ख्वाब आया। उस ख्वाब में मैंने देखा कि 2 लोग फौत हो गए हैं, जिनमें से एक मेरा यूनिवर्सिटी का दोस्त था और दूसरा पता नहीं कौन था। वो मैं ख्वाब से बेदार होने के बाद भूल गई। मगर ख्वाब जो मैंने देखा था वो ख्वाब नहीं भूली। मैंने देखा कि जो 2 लोग मर गए हैं उनमें से एक शख्स को फरिश्ता उठाकर ले गया है और उसे जन्नत में भेज दिया गया है, और मेरा दोस्त जो उस ख्वाब में मर गया था उसको बहुत ही खौफनाक शक्ल वाला शैतान उठाकर ले गया और उसे जहन्नुम में फेंक दिया गया। तो इस ख्वाब के बाद मैं डर गई कि अगर मेरी मौत भी किसी दिन ऐसे ही किसी हादसे में हो गई और मैं बगैर इस्लाम के मर गई तो मुझे भी जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। मैं यही सोच रही थी कि अल्लाह ने मुझे ख्वाब के ज़रिए इशारा दिया है कि इस्लाम की तरफ आ जाओ, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों के वाक़यात सुन रखे थे जिनको ऐसे ही मुख्तलिफ ख्वाबों के ज़रिए इशारे मिले। तो वो ख्वाब नहीं बल्कि हिदायत की तरफ बुलावा था। मुझे मेरे अल्लाह ने बुलाया और मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करने के बाद सबसे मुश्किल काम था अपनी वालदा को इस बारे में बताना, क्योंकि मैं अपनी वालदा के साथ ही रहती हूँ।
تو پہلے میں نے سوچا کہ بات جب تک ممکن ہے ان سے چھپائی جائے، مگر میرے لیے ان سے چھپانا بہت لمبے عرصے نہیں چل سکتا تھا۔ تو مسئلہ یہ ہوا کہ میرے لیے ناشتہ میری والدہ تیار کرتی تھیں اور میں کھانے میں حلال حرام کا خیال کرتی تھی۔ تو اکثر میں گھر پر ناشتے سے انکار کرنے لگی۔ دوپہر کا کھانا میں باہر ہی کھاتی تھی، مگر ڈنر بھی باہر ہی کرنا شروع کر دیا۔ تو ان سب چیزوں کے ساتھ میں والدہ سے لمبے عرصے تک اپنے اسلام کو نہیں چھپا سکتی تھی۔ پھر آخرکار 2 ہفتے کے بعد ایک دن میں نے والدہ کو بتا دیا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ پہلے تو وہ یہ سن کر سکتے میں آ گئیں اور پھر انہوں نے مجھ سے حیرانگی سے پوچھا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ وہ غصے سے کہہ رہی تھیں، نہیں یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پھر وہ رونے لگیں اور بہت دیر تک روتی رہی۔ میں نے ان کو بتایا کہ میں صرف اپنے لباس اور رہن سہن کے اعتبار سے تبدیل ہوئی ہوں، یعنی اب میں اسکارف لیا کروں گی، پورے جسم کو ڈھانکنے والا لباس پہنوں گی، دن میں عبادت کروں گی وغیرہ وغیرہ، مگر میں اندر سے تو وہی ہوں، آپ کی بیٹی، اور ہمیشہ آپ کی بیٹی رہوں گی۔ پہل تو انہوں نے میرے مذہب تبدیل کرنے کو بالکل قبول نہیں کیا، مگر اب انہوں نے اس کو آہستہ آہستہ برداشت کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب وہ کھانا بنانے سے پہلے پوچھ لیتی ہیں کہ کیا حلال ہے، تم کیا کھاؤ گی؟ اب وہ میری وجہ سے گھر میں حلال ہی پکاتی ہیں۔ پھر اب اگلا مرحلہ تھا اپنے والد اور دوستوں اور ارد گرد کے لوگوں کو بتانا۔ تو میں پریشان تھی کہ سب کو الگ الگ کیسے بتاؤں، اور پھر سب کا پتہ نہیں کیا رد عمل آئے گا، اور ان سب کے ڈھیروں سوال ہوں گے وغیرہ وغیرہ۔ بس اسی سوچ کی وجہ سے میں نے اس کا یہ حل نکالا کہ انسٹاگرام پر سب کے لیے اس بارے میں ایک پوسٹ کر دی جائے۔ تو میری پوسٹ کے بعد سب کا رویہ تقریباً نارمل ہی تھا، کوئی اتنا شدید رد عمل نہیں آیا جیسا کہ میں سوچ رہی تھی۔ میرے ہی کالج کے ایک شخص نے مجھ سے کہا کہ اب اگر تم مسلمان ہو گئی ہو تو انسٹاگرام پر اسلام کے متعلق اچھی اچھی چیزیں پوسٹ کرنا تاکہ دوسروں کو بھی پتہ چلے کہ اسلام اچھی چیز ہے۔ میں نے اس سے حیرانگی سے پوچھا کہ تم ایسے کیوں کہہ رہے ہو حالانکہ تم خود مسلمان نہیں ہو؟ اس نے کہا کہ کچھ عرصے پہلے وہ امریکہ گیا تھا، وہاں وہ بہت سارے مسلمانوں سے ملا اور اب وہ سمجھتا ہے کہ اسلام اچھی چیز ہے اور دوسرے لوگوں کو بھی اسلام کی اچھائی بتانی چاہیے۔ اگلے ہی دن میں نے اس سے ہونے والی ساری گفتگو ایسے ہی انسٹاگرام پر پوسٹ کر دی، مگر مجھے اندازہ نہیں تھا اس کا ایسا رد عمل آئے گا۔ وہ پوسٹ میرے والد کے چھوٹے بھائی یعنی میرے انکل نے پڑھ لی اور وہ میری پوسٹ پڑھ کر رونے لگے کہ مایا نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ انہوں نے میرے والد کو بتایا اور میرے والد نے مجھے فون کیا۔ وہ اور میرے چچا میرے اوپر چیخ رہے تھے اور مجھے برا بھلا کہہ رہے تھے۔ وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ اب تم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دو گی؟ کیا تم بت مت ترک کر کے ہم سے اپنا رشتہ اور تعلق ختم کر لو گی؟ بہرحال وہ بہت اپسیٹ اور ناراض تھے اور ابھی تک ناراض ہیں۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میرے لیے کچھ چیزیں بہت مشکل تھیں، جن میں سے ایک تھی لمبے لمبے لباس پہننا جن سے پورا جسم ڈھانکا جا سکے۔ چونکہ میں نے سردیوں میں اسلام قبول کیا تھا اس لیے میں پریشان تھی کہ گرمیوں میں اس لباس کے ساتھ کیسے مینیج کروں گی اور مجھے گرمی لگے گی، مگر گرمیاں آتے آتے میں کافی حد تک عادی ہو چکی تھی۔ دوسری مشکل جو پیش آئی وہ حلال کھانے کی تھی۔ یہاں جاپان میں حلال کھانا ملنا بہت مشکل ہے اور آپ کے پاس کھانے میں آپشن سبزیاں اور مچھلیاں ہی رہ جاتی ہیں، کیونکہ پوک تو ویسے ہی حرام، اور باقی مرغی یا دوسرے جانوروں کا گوشت جو حلال ہے وہ بھی ہم اس لیے نہیں نہ کھا سکتے کیونکہ وہ حلال طریقے سے ذبح نہیں کیا جاتا۔ امریکہ اور یورپ اور دوسرے بہت سارے ممالک میں حلال فوڈ آسانی سے مل جاتی ہے، مگر جاپان میں مسلمانوں کی تعداد کم ہونے کی وجہ سے یہاں اتنی آسانی سے حلال کھانا دستیاب نہیں ہوتا۔ تیسری بڑی مشکل میرے لیے عربی میں نماز یاد کرنا تھی، کیونکہ عربی الفاظ ہم جاپانیوں کے لیے بالکل ہی اجنبی اور مشکل ہے، مگر بہرحال اس کام میں سینٹر والوں نے میری بہت مدد کی۔ یہ کچھ کتب ہے جن میں عربی کو جاپانی زبان میں ترجمہ کر کے سمجھایا گیا ہے اور یہ کتابیں ہمیں عربی سمجھنے میں مدد فراہم کرتی ہیں۔ یہ وہ لباس ہے جو میں عموماً گھر سے باہر پہن کر نکلتی ہوں
और इसी लिबास में मैं नमाज भी पढ़ती हूँ। मैं मुस्तकबिल में इंपोर्ट का बिजनेस करना चाहती हूँ और मैं वो चीज़ें जापान में लाकर बेचूंगी जो कि यहाँ मुसलमानों की ज़रूरत है, मगर मुसलमानों को आसानी से दस्तयाब नहीं है। मैं 6 महीने मलेशिया रहकर आई हूँ। वहाँ हलाल फूड और मुसलमानों की ज़रूरत से वाबस्ता हर चीज़ आसानी से दस्तयाब है। तो मेरा इरादा है कि चीज़ें मलेशिया से इंपोर्ट करके जापान में मुसलमानों को फरहम की जाएं, ताकि जिन चीज़ों के हुसूल में मुझे परेशानी रही है, दूसरों को इसमें परेशानी ना हो।